अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं वहाब हसन। हाल ही में पंजाब असम्बली से हद तक इज़्ज़त कानून 2024 पास किया गया। इस बिल को पास करने से पहले हुकूमत पंजाब ने सहाफ़ती तंजीमों से मुशावरत के लिए उन्हें मदऊ किया गया था और उनकी जानिब से इस बिल को फ़िलहाल पास ना करने या फिर पेश करने से गुरेज करने का कहा गया था और उन्होंने कहा था कि 1 हफ़्ते का वक्त दिया जाए इस बिल को पास करने से पहले। सहाफ़ती तंजीमें ये चाहती थीं कि जल्दबाजी ना की जाए और इस बिल में मौजूद कुछ शिक़ें ऐसी थीं जिन पर सहाफ़ती तंजीमों के तहफ़्फ़ुज़ात थे और वो चाहते थे कि वो इन शिक़ों पर गौर व ख़ौस करें, मुश्तरका तौर पर जो हैं इस पर बात करें, उसके बाद इस बिल को पेश किया जाए, फिर उसे मंजूर किया जाए। मगर हुकूमत पंजाब की जानिब से इस बिल को पास किया गया, जिसके बाद सहाफ़ियों और फिर हुकूमती नुमाइंदगान में एक नई बहस ने जन्म लिया और अब सहाफ़ती तंजीमें ये मुतालबा कर रही हैं कि इस बिल को वापस लिया जाए, क्योंकि ये बिल आज़ादी इज़हार राय और सहाफ़ियों की ज़बान बंदी के लिए एक ड्रैकोनियन लॉ है। इसे एक ड्रैकोनियन लॉ भी कहा जा रहा है और सहाफ़ती तंजीमें ख़ास करके पंजाब असम्बली में जो अपोजिशन जमातें हैं वो ये मुतालबा कर रही हैं कि इस बिल को फौरी तौर पर वापस लिया जाए। सहाफ़ती तंजीमें और ओहदेदार के साथ मिलकर इस बिल पर मुशावरत की जाए और जिन शिक़ों पर सहाफ़ती तंजीमों के आला ओहदेदारान को तहफ़्फ़ुज़ात हैं उन पर बात की जाए, मुशावरत की जाए और उन शिक़ों को ख़त्म किया जाए। ये कानून है क्या? इस कानून के तहत किन लोगों के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई हो सकती है? सिर्फ सहाफ़ी इस कानून से मुतासिर होंगे या फिर इस कानून के तहत आम लोग भी इस कानून के तहत उनको जो है वो सज़ा का सामना करना पड़ सकता है, या फिर सहाफ़ी ही सज़ा के मुर्तकिब होंगे? और अगर कोई शख्स इस कानून की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब करार पाया गया तो उसके खिलाफ क्या कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है? किन शिक़ों के तहत कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है? चूँकि ये कानून जो है जो पास किया गया तकरीबन 22 पेजेस का है, स्क्रीन पर वो आपको शो भी हो रहा होगा। दूसरा ये कि इस बिल को असम्बली से पास करने की ज़रूरत महसूस क्यों हुई? क्योंकि इस बिल को लेकर अपोजिशन अरकान बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा भी इस बिल को वापस लेने का बारहा मुतालबा कर रहे हैं और इस बिल को गालिबन चैलेंज करने का भी जो है वो फैसला किया गया है कुछ अपोजिशन तंजीमों की जानिब से। हुकूमत पंजाब ने इस बिल को पास करने की जो वजूहात पेश की हैं वो क्या वजूहात हैं? जो अज़मा बुखारी हैं उनकी जानिब से अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा गया? आज की इस वीडियो में हम इस बिल और इस बिल के होने वाले मनफी या फिर मुस्बत पहलुओं पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये कानून किसके लिए है, किस किस्म का मवाद हद तक इज़्ज़त के ज़ुमरे में आता है और बनने वाला जो ट्रिब्यूनल होगा वो काम कैसे करेगा और इसमें कौन कौन से ओहदेदार शामिल होंगे और इस ट्रिब्यूनल को बनाएगा कौन? इस वीडियो में आज हम जिक्र करेंगे। इस बिल के मुताबिक कोई भी ऐसा शख्स जिसको ये लगे कि उसके साख को नुकसान पहुंचाया गया है वो सिविल क़वानीन के तहत मुबैना हद तक इज़्ज़त करने वाले शख्स के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई कर सकता, चाहे वो सहाफ़ी हो, सियासतदान हो या फिर कोई भी आम शख्स जो कि इस पाकिस्तान का शहरी है। इस बिल के तहत हद तक इज़्ज़त कानून के तहत साख को नुकसान पहुँचाने वाले शख्स के ख़िलाफ़ कानूनी चाराजोई के लिए सिविल अदालतों से रुजू कर सकता है, चाहे वो मैं हूँ, चाहे वो आप हैं, चाहे वो इस मुल्क में रहने वाला कोई भी शख्स हो, आम आदमी हो, सहाफ़ी हो, सियासतदान हो, वकील हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, खा वो किसी भी शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स हो, वो इस कानून के तहत जो है वो हद तक इज़्ज़त कानून के तहत वो कानूनी चाराजोई का मिजाज रखता है अगर उसको ऐसा लगे कि उसकी साख को नुकसान पहुंचाया गया है। इस कानून के दायरा इख्तियार में हर वो शख्स आएगा जो सोशल मीडिया की वेबसाइट, फेसबुक, एक्स यानी कि ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और टिकटॉक के ज़रिए आवाम तक पहुंचाने के मकसद से तस्वीर, आवाज़ें, इशारे, अलामात या फिर तहरीरी जो मवाद है वो नशर करेगा। अगर वो मवाद हद तक इज़्ज़त के ज़ुमरे में आता है तो वो कानूनी चाराजोई की ज़द में आ सकता है और उसके ख़िलाफ़ कानूनी चाराजोई हो सकती है इस हद तक इज़्ज़त बिल के तहत। हद तक इज़्ज़त से मुराद गलत या फिर झूठ पर मबनी बयान की अशात और नशरियात और फिर उसके फैलाव है, जिससे किसी भी शख्स को ऐसा लगे कि उसकी साख को मजरूह किया गया है, उसे दूसरों की नज़रों में गिराया गया है या फिर उसे गैर मुनसिफाना तरीक़े से तनकीद और नफ़रत का निशाना बनाया गया है या फिर उसे नफ़रत का जो निशाना है वो बनना पड़ा है। ऐसा अमल हद तक इज़्ज़त के ज़ुमरे में आता है, चाहे वो
اس کا اظہار زبانی کلامی کرے یا پھر تحریری طور پر تصویری شکل میں کرے، یہ ہتک عزت کے زمرے میں آتا ہے۔ جبکہ ٹریبیونل کا ممبر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے مشاورت سے مقرر کیا جائے گا۔ چیف جسٹس 3 نام حکومت کو بھجوائیں گے، جن میں سے ایک کو ممبر مقرر کرے گا۔ اگر وہ کسی بھی نام پر اتفاق نہیں کر پاتے تو چیف جسٹس کو نام حکومت کو واپس بھجوائیں گے، جو ایک نئی لسٹ بھیجے گی۔ یہ سلسلہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک کہ متفقہ طور پر اس ٹریبیونل کے لیے ایک نام پر اتفاق نہیں ہو جاتا۔ بننے والا یہ ٹریبیونل 6 ماہ کے اندر کسی بھی شکایت پر فیصلہ کرنے کا پابند ہوگا، اور متاثرہ شخص بھی پابند ہوگا کہ 60 دن کے اندر واقعے کے 60 دن کے اندر وہ شکایت کر سکتا ہے۔ ہتک عزت قانون کے تحت اس شخص کے خلاف جو شخص اس کی عزت کو مجروح کر رہا ہے یا پھر اس کی عزت کو پامال کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یا اسے ایسا لگ رہا ہے کہ کسی شخص نے سوشل میڈیا پر اس کی ساکھ کو مجروح کیا ہے، اس قانون کے تحت کسی بھی شخص پر الزام ثابت ہونے پر ٹریبیونل 30 لاکھ ہرجانے کا حکم سنا سکتی ہے، خواہ وہ صحافی ہو، عام آدمی ہو، سیاستدان ہو، وکیل ہو یا پھر ڈاکٹر ہو۔ کسی بھی شعبہ حیات زندگی سے تعلق رکھنے والا پاکستانی شخص ہو، وہ اس قانون کی زد میں آ سکتا ہے، اور جو شخص متاثر ہے وہ بھی اس قانون کے تحت سامنے والے شخص پر جو مجرم ہے اس پر قانونی کارروائی کرنے کا مجاز رکھتا ہے۔ اس بل کو سیاسی صحافتی تنظیموں کے علاوہ انسانی حقوق کی تنظیموں نے بھی باقاعدہ طور پر مسترد کر دیا۔ بالخصوص پاکستان میں انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیم ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے بھی اس بل کو فوری طور پر وہ مسترد کرنے کا مطالبہ کیا ہے، تشویش کا اظہار کیا ہے، اور مطالبہ کر رہی ہے ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے اس بل پر ایک بار پھر وہ نظر ثانی کرے۔ یہ بات بھی انتہائی غور طلب ہے کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی سابقہ حکومت پروینشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ میں ترمیم کر رہی تھی، تو مریم نواز جو کہ آج پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، وہ اس وقت صحافیوں کے ساتھ احتجاج میں موجود تھیں۔ انہوں نے صحافیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے خطاب وہ باتیں کی۔ اس وقت صحافیوں کی وہ آواز بنی، اور صحافتی تنظیموں کی جانب سے جتنے بھی مظاہرے کیے گئے اس پر پاکستان مسلم لیگ نون وہ ان کی ہم آواز تھی، اور یہی کہتی تھی کہ یہ قانون نہیں ہونا چاہیے اور صحافیوں کی آواز بندی ہے۔ لیکن آج انہی کی اپنی جماعت کی حکومت جو کہ پنجاب میں بھی ہے، مرکز میں بھی ہے، ایسے قانون لا رہی ہے جن کا مقصد میڈیا کی زبان بندی ہے۔ بطور پاکستانی اور پھر پاکستانی صحافی میرا بھی اس سارے معاملے پر ایک پوائنٹ آف ویو ہے، ایک تجزیہ ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس قانون کا صحیح استعمال کیا جائے، جسے ڈریکونین لا کہا جا رہا ہے، اگر اس قانون کا صحیح استعمال ہو تو عوام اس قانون سے مستفید ہو سکتی ہے، کیونکہ دور جدید میں جہاں ٹیکنالوجی عروج پر ہے، سوشل میڈیا کو اندھوں کی طرح استعمال کیا جا رہا ہے، جس کا جو دل چاہے، جو دل کرتا ہے سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دیتا ہے، سوشل میڈیا پر بول دیتا ہے، چاہے وہ نومولود صحافی، چونکہ پاکستان میں تو بھرپور نومولود صحافی ہیں، بنا کسی شواہد کے، بنا کسی تحقیق کے وہ کچھ بھی بول دیتے ہیں۔ ہر ایک پتھر کے نیچے سے ایک نیا صحافی نکل رہا ہوتا ہے اس پاکستان میں۔ آسمان سے اگر پتھر نیچے پھینکو تو کسی نہ کسی ایک صحافی کے سر پر ہی آگر لگے گا۔ پاکستان میں اس قدر اتنے صحافی ہو گئے ہیں، ہر سال مختلف جامعات ایک بڑی تعداد وہ نومولود صحافیوں کی پیدا کر کے باہر چھوڑ دیتی ہے، جن کے پاس صرف ڈگری ہوتی ہے، نہ تو کوئی تجربہ ہے، نہ ہی کوئی صحافتی اصول وہ جانتے ہیں، نہ ہی کوئی ان کے پاس ایسا ایکسپیرینس ہے کہ وہ فیلڈ میں آ کر چونکہ تھیوری پڑھ کے وہ آ جاتے ہیں اور پھر وہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس قانون کا بالکل ٹھیک طریقے سے استعمال کیا جائے، اگر قانون کے مطابق استعمال کیا جائے اور وہ چیک اینڈ بیلنس ہے، تو آئی تھنک یہ قانون بالکل ٹھیک ہے۔ قانون وہ بنائے جاتے ہیں عوام کی اصلاح کے لیے، عوام کے تحفظ کے لیے، عوام اس سے مستفید ہوں، چاہے وہ میں ہوں، چاہے وہ آپ ہو، چاہے وہ کوئی بھی صحافی ہو۔ وہ کسی بھی ملک کے قوانین سے وہ خود کا تحفظ محسوس کرتا ہے۔ اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ قانون ہے، اگر اس طرح کا کوئی بھی مسئلہ اس کے ساتھ درپیش آتا ہے تو وہ کسی بھی پلیٹ فارم پر جا کر، قانونی پلیٹ فارم پر جا کر کسی کنسرن لا کے تحت وہ اس پر قانونی چارہ جوئی رکھنے کا کرنے کا وہ مجاز ہے۔ اور اگر کسی بھی قسم کا ان کے ساتھ کوئی بھی معاملہ پیش آتا ہے اس طرح کا تک عزت کا، تو ایک مخصوص لا ہے جس کے تحت وہ قانونی چارہ جوئی کا وہ حق رکھتے ہیں، اور پاکستان میں بھی اس طرح کے قوانین ہونے چاہیے۔